फैक्ट उस्ताद में सब दोस्तों को मोहम्मद उमैर का सलाम। नाजरीन, आज से हम अर्तगल गाजी के सीज़न 2 का आगाज़ करने जा रहे हैं। यकीनन आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ा होगा। दोस्तों, अर्तगल गाजी की एपिसोड का शॉर्ट रिव्यू देने का मकसद ये होता है कि अगर आपके पास ज़्यादा टाइम ना हो और आप इस ड्रामे में गहरी दिलचस्पी रखते हों तो सिर्फ 10 से 15 मिनट में आपको एपिसोड के मेन सीन्स का खुलासा बयान कर दिया जाए, ताकि आपका ज़्यादा टाइम भी ना लगे और आपको मज़ा भी आए। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाजरीन, अर्तगल के बाबा सरदार सुलेमान शाह को इस दुनिया से रुखसत हुए 2.5 साल का अरसा गुजर चुका था और काई कबीला एनातोलिया की तरफ हिजरत के रास्ते में था। इस अरसा के दौरान तुर्क सरदारों के तमाम खदशात सच होते नजर आ रहे थे और वहशी मंगोलों ने सल्जोकी सल्तनत के मरकज एनातोलिया पर ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए थे। इनके रास्ते में जो भी कबीला या शहर आता, ये वहशी मंगोल वहाँ तबाही मचा देते। औरतों की इज्जतें लूटना, बच्चों को जिंदा जला देना और तमाम मालो असबाब लूट लेना इनका पसंदीदा काम था। यूं समझिए कि ये वक्त ज़माना जहलियत की मिसाल पेश कर रहा था। काई कबीला इन 2.5 सालों में किसी ऐसे इलाके की तलाश में होता है जहां ये इन वहशी मंगोलों की शर से महफूज रहकर इनके खिलाफ जंग कर सके। दोस्तों, इस एपिसोड के आगाज में आप देखेंगे कि हलीमा सुल्तान और अर्तगल सैर की गर्ज से घोड़े भगाते हुए जंगल की तरफ निकल जाते हैं और हलीमा सुल्तान का घोड़ा अर्तगल के घोड़े से आगे निकल जाता है। यूं घोड़ा दौड़ाते दौड़ाते ये दोनों एक नदी के किनारे जा रुकते हैं, जहां अर्तगल हलीमा से सवाल कर, हलीमा मेरी जान, ऐसी क्या बात है जो तुम मुझसे छुपा रही हो? बोल दो जो तुम्हारे दिल में है। मैं महसूस करता हूँ कि तुम कुछ दिन से चुप चुप रहती हो। अगर मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो मैं मुआफ़ी चाहता हूँ। अर्तगल की ये बात सुनकर हलीमा प्यार के आलम में कहती है, हाय अर्तगल, तुम्हारे सख्त अल्फाज ही तो मुझे पसंद हैं। तुम तो मेरे दिल के राजा हो। तुमने ना तो कभी मुझसे गलत बात की और ना ही मेरे जज्बात को ठेस पहुंचाई। अर्तगल, मैं परेशान हूँ। अर्तगल परेशान होकर हलीमा से पूछता है, हलीमा फिर क्या बात है? हलीमा कहती है, सुलेमान शाह को गुजरे 2.5 साल हो गए हैं। हम लोग मुसलसल सफ़र में हैं और इस दौरान हमने एक भी दिन सुख का सांस नहीं लिया। अर्तगल, खाना बदोश लोग भी मुसलसल सफ़र की वजह से थक ही जाते हैं। मेरी परेशानी की वजह ना तो बुरा वक्त है ना ही मुसलसल सफ़र। मुझे सिर्फ तुम्हारा दायमी साथ चाहिए और कुछ नहीं। ये सुनकर अर्तगल अपने घोड़े जुआनी से नीचे उतरकर हलीमा को इसके घोड़े से उतारता है और कहता है, मेरी जान, कुछ दिनों की मुसाफत के बाद हम अपने नए ठिकाने पर पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह। मेरे मामू का कबीला यहाँ से थोड़ी ही दूरी पर वाक़या है और हम जल्द इनके पास महफूज जगह पर पहुंच जाएंगे। तुम परेशान ना हो। हलीमा कहती है, अर्तगल, मैं अपने लिए परेशान नहीं हूँ। अर्तगल कहता है, हलीमा फिर तुम किस चीज़ के लिए इतना परेशान हो? हलीमा कहती है, मैं हमारे आने वाले बच्चे के लिए परेशान हूँ अर्तगल। मैं माँ बनने वाली हूँ। बस फिर क्या था, ये सुनना था कि अर्तगल की खुशी की कोई इंतहा नहीं रहती और वो खुशी के आलम में अल्लाह अल्लाह पुकार उठता है और हलीमा को अपनी बाहों में ले लेता है और कहता है, वल्लाह हमारा सारा कबीला इसी खुशी का तो मुंतज़िर था। हलीमा अर्तगल को कहती है, अर्तगल, हम जहाँ भी जाएं, जिस हाल में भी रहें, मैं बस ये चाहती हूँ कि हमारे बच्चे को रोते हुए ये ना पूछना पड़े कि माँ बाबा किधर हैं। इसके जवाब में अर्तगल कहता है, हलीमा, मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि मैं तुम्हें और अपने बच्चे को दुख और तकलीफ से बचाऊँगा। नाजरीन, अभी अर्तगल को यह खुशी हजम भी ना हुई थी कि इन पर वहशी मंगोल फौजी तंगोत नामी अपने कमांडर की सरबराही में इन पर हमला कर देते हैं। एक मंगोल फौजी हलीमा पर तीर चलाता है, लेकिन अर्तगल फौरन हलीमा को इस तीर से बचा लेता है और यूं ये तीर हलीमा के बाजू को छूता हुआ आगे निकल जाता है। मंगोल कमांडर तोंगत अर्तगल को मुखातिब करके कहता है, अगर तुम अपनी बीवी को जिंदा सलामत देखना चाहते हो तो बगैर किसी मज़ाहमत के हथियार डाल दो अर्तगल। अर्तगल हलीमा को कहता है, जल्दी से यहाँ से भागो और घोड़ों तक पहुँचो और पीछे मुड़कर मत देखना और मेरे भाई गुंदोगलो को बोलो कि वो अपना रास्ता तब्दील कर लें। भागो हलीमा भागो, ताकि वो जल्दी से हमारी मदद को पहुंच सकें। जब तोंगत हलीमा को भागते देखता है तो वो अपने नौकरों को कहता है, जाओ हलीमा को पकड़ो जाकर, मैं इस अर्तगल के बच्चे को देखता हूँ। सिपाही हलीमा के पीछे भागने के लिए आते हैं, लेकिन अर्तगल इनका रास्ता रोक लेता है ताकि हलीमा के लिए ज़्यादा खतरा ना हो। इसी दौरान 2 सिपाही हलीमा के पीछे लग जाते हैं और बाकी सिपाही इस बब्बर शेर को काबू करने के लिए अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा देते हैं। अर्तगल एक एक करके इनको कत्ल कर डालता है और इसी दौरान हलीमा अपने घोड़े तक पहुंचने में कामयाब हो जाती है और शेरनी की तरह अपने तीर कमान पकड़कर अपने पीछे आने वाले फौजियों को मार गिराती है। लेकिन एक मंगोल सिपाही हलीमा पर तलवार तान लेता है और इसे मारने लगता है कि अचानक अर्तगल का घोड़ा, जो कि हलीमा के पास ही खड़ा होता है, मंगोल फौजी को अपने पांव से
مار کر گرا دیتا ہے اور حلیمہ اپنے ہاتھ میں موجود تیر سے اس فوجی کو مار ڈالتی ہے۔ دوسری طرف ارطغرل ایک ایک کر کے سب سپاہیوں کو مار دیتا ہے اور ان کے ہی گھوڑے پر سوار ہو کر بھاگ نکلتا ہے، لیکن یوج ماجوج کی فوج کی طرح منگول سپاہی اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور آخرکار ان کے ہاتھ ارطغرل لگ جاتا ہے۔ سپاہی ارطغرل کو قتل کرنے ہی لگتے ہیں کہ تنگوت کہتا ہے اسے جان سے مت مارنا، نویان کو ارطغرل زندہ چاہیے۔ ناظرین، یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بائیجو نویان ایک وحشی منگول کمانڈر کا نام تھا جس نے مسلمانوں کا بہت سا خون بہایا۔ آگے چل کر ہم اس کے متعلق تفصیل سے بات کریں گے۔ دوسری طرف حلیمہ جب اس مقام پر پہنچتی ہے جہاں سے کائی قبیلہ گزر رہا ہوتا ہے تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے کہ سب لوگ بے دردی سے قتل کر دیے گئے ہیں اور انہیں جلا دیا گیا ہے اور ان کی لاشیں چیل اور کووں کا کھانا بن گئی ہیں۔ حلیمہ کو آنے میں دیر ہو گئی تھی کہ وحشی منگول اپنا کام پہلے ہی دکھا چکے تھے۔ دوسری طرف تنگوت ارطغرل کو پکڑ کر ایک بہت بھاری بھرکم لکڑی کے ساتھ باندھ دیتا ہے اور کہتا ہے تیرا سارا قبیلہ ہماری تلواروں کا مزہ چکھ چکا ہے ارطغرل۔ یہ سن کر ارطغرل ببر شیر کی طرح چیخ اٹھتا ہے اور تنگوت پر چلا کر کہتا ہے مجھے بھی وار دو ورنہ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا بدذات۔ تنگوت بڑی بے شرمی سے کہتا ہے ارطغرل، سردار نویان کو تم زندہ چاہیے ہو ورنہ میں تمہیں کب کا مار ڈالتا، اور پھر سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ چلو نالائکو اٹھو اور اسے سردار نویان کے پاس لے کر چلو۔ دوستو، رستے میں بھاری لکڑی کی وجہ سے ارطغرل تھک کر بیٹھ جاتا ہے جس پر تنگوت اسے کوڑے سے مارتا ہے اور چلنے پر مجبور کرتا ہے۔ ارطغرل اللہ سے دعا کرتا ہے یا رب مجھے اس وقت تک موت نہ دینا جب تک میں اپنا انتقام نہ لے لوں۔ ناظرین، حلیمہ سلطان دوبارہ اسی جگہ آتی ہے جہاں منگول فوجیوں نے ان پر حملہ کیا تھا، لیکن وہ یہاں آ کر دیکھتی ہے کہ ہر طرف منگول فوجی مرے پڑے ہیں اور ارطغرل کہیں بھی نظر نہیں آ رہا۔ تھوڑی ہی دور ارطغرل کا گھوڑا جوانی کھڑا ہوتا ہے۔ حلیمہ روتے ہوئے اس سے لپٹ جاتی ہے اور پھر اسے لے کر ارطغرل کے ماموں خوشنود کے قبیلے کی طرف روانہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین، آگے چل کر آپ ارطغرل کے ماموں خوشنود کا قبیلہ دیکھیں گے جو اس وقت کائی قبیلے کے بچے کچے افراد کا واحد سہارا ہوتا ہے۔ سردار خوشنود کا بیٹا تیمور سرداری خیمے سے دو سپاہیوں کو ایک صندوق باہر لے کر جاتے دیکھتا ہے اور ان کو روک کر پوچھتا ہے اس صندوق میں کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ آپ کی مرحوم والدہ کا سامان، جس پر تیمور طیش میں آ جاتا ہے اور پوچھتا ہے کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی میری ماں کا سامان باہر نکالنے کی؟ جس پر سپاہی جواب دیتے ہیں کہ ہم یہ ان کی دوسری والدہ کے حکم پر کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جہاں ارطغرل پرسکون اور تحمل مزاج انسان ہے، وہیں اس کا کزن تیمور غصے سے بھرا اور جلد باز انسان ہوتا ہے۔ تیمور سردار کے خیمے میں آ کر اپنے بابا سردار خوشنود سے پوچھتا ہے بابا، کس کی اتنی جرت ہوئی کہ میری مرحوم والدہ کا سامان ان کے خیمے سے باہر نکالے؟ تو اس کی دوسری ماں عالیہ کہتی ہے اگر یہ تمہیں پسند نہیں آیا تو سامان واپس رکھوا دو۔ ناظرین، یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عالیہ ایک مکار اور چالباز عورت ہوتی ہے جس نے حائمہ خاتون کے بھائی سردار خوشنود سے صرف سرداری کے لالچ میں شادی کی ہوتی ہے، اور یہ آگے چل کر دونوں قبائل کے درمیان لڑائیوں اور غلط فہمیوں کا سبب بنتی ہے۔ سردار خوشنود تیمور سے پوچھتے ہیں میری بہن اور کائی قبیلے کی کیا خبر ہے؟ تو تیمور جواب دیتا ہے بابا، وہ ایک دو دن تک یہاں پہنچ جائیں گے۔ ابھی تیمور اور خوشنود بات ہی کر رہے تھے کہ انہیں قبیلے میں ڈھول بجتے سنائی دیتے ہیں۔ کائی قبیلہ بے شمار زخمیوں اور لاشوں کے ساتھ قبیلے آن پہنچتا ہے۔ ناظرین، اس سے آگے کیا ہوگا یہ ہم آپ کو ارطغرل غازی سیزن 2 کی ایپیسوڈ نمبر 2 میں بتائیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنے پیار کا اظہار ویڈیو کو لائک کر کے اور چینل کو سبسکرائب کر کے دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔